Ahmed Zai Lawyers, specialist immigration lawyers. We are practicing exclusively in the areas of UK immigration law, UK citizenship, UK work permit, UK entrepreneur visa, 5-tier immigration system, student visas, indefinite leave to remain. Contact us at Ahmed Zai Lawyers, 385 Stafford Road, Birmingham, B11 4JZ, or call us on 0121 753 0073. We cater for English, Urdu, Arabic, Pashto and Russian languages. वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम लॉ एंड ऑर्डर के साथ वक्फे के बाद हसन असर खान आप तमाम लोगों की खिदमत हाजिर है। प्रोग्राम के इस हिस्से में जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम लोग बात करेंगे आप लोगों से बराह रास्त। हमारी स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आ रहा है उसके ऊपर आप नंबर मिला सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं वो सवालात जो कि आप लोगों के जहनों में होंगे, हम देंगे आप लोगों के सवालात के जवाबात। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी इतला देता जाऊं कि हमारे प्रोग्राम का जो टाइम और जो दिन है वो चेंज हो गया है, तो उस हवाले से भी मैं आपको मालूमात देता चलूँ ताकि आप लोगों को कोई जहमत ना उठानी पड़े। हम हर थर्सडे को 7:30 बजे से 9 बजे तक आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ करेंगे। तो टाइम जो है वो हर जुमेरात को 7:30 से 9 बजे तक का होगा हमारा। तो अगले थर्सडे से हमारा ये टाइम जो है वो रेगुलर हो जाएगा 7:30 बजे से 9 बजे तक। अब हम आप लोगों की जितनी भी लाइव कॉल्स आएंगी, स्क्रीन के ऊपर जो नंबर आ रहा है उस पर आप कॉल करके हमसे बातचीत कर सकते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में एक कॉलर मौजूद हैं, हम उनकी तरफ चलते हैं और उनसे बातचीत करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जनाब, कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? पाकिस्तान से। वेल डन जी, बहुत आपने इतनी दूर से कॉल मिलाई है, मशकूर है। क्या पूछना चाहेंगे जनाब आप? अपने टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए थोड़ी सी ताकि हमें आवाज़ आए। ठीक है सर। जी जनाब। सर मैं स्टूडेंट वीज़े के बारे में थोड़ी सी मालूमात लेना चाहता था। अच्छा जी, स्टूडेंट वीज़े के हवाले से आप मालूमात चाहते हैं, तो आप यानी किस लेवल के स्टूडेंट की बात कर रहे हैं? इंटरमीडिएट के बाद, ग्रेजुएशन के बाद? इंटरमीडिएट का। अच्छा, इंटरमीडिएट के बाद। ठीक है जी, आप ऐसे कीजिए, प्रोग्राम देखते रहिए, शकील साहब आपके सवाल का जवाब दे। सर एक मिनट, आइल्स और टोफल में ये मैंने पूछना था, आइल्स और टोफल में क्या है? आइल्स और टॉफल में। ठीक है जी, मैं टॉफल और आइल्स के बारे में भी आपको मालूमात देखता हूँ शकील साहब से, और टॉफल के डिफरेंस के बारे में भी, और स्टूडेंट के हवाले से। बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। प्रोग्राम देखते रहिए, शकील साहब आपके सवाल का जवाब देते हैं। जी शकील साहब, इनके सवालात जो थे 3 हिस्सों पर थे। एक तो ये स्टूडेंट वीज़े के हवाले से सवाल पूछ रहे थे, इंटरमीडिएट के बाद कॉलेज लेवल पे ही ऑब्वियसली कोई बंदा अगर आ सकता है। दूसरा ये कि आइल्स और टॉफल, आइल्स का जो है यहीं पर यूके आने के लिए ज़्यादातर आइल्स ही यूज़ होता है, टॉफल तो अमेरिकन ज़्यादातर वहाँ उसके लिए यूज़ होता है जो इनका इनिशियल एंट्री लेवल जो टेस्ट होते हैं। बहरहाल आप क्या कहते हैं इसके बारे में? जी, यहाँ पे आने के लिए आपको ये चाहिए कि आपको एक स्पॉन्सर होना चाहिए। जो यहाँ कॉलेज या यूनिवर्सिटी हैं वो आपको यहाँ पे स्पॉन्सर करना चाहिए, और वो आपको एक जो स्पॉन्सर का जो लेटर है वो आपको इशू करेंगे। आपको पहली बात यह है कि आपका जो क्वालिफ़िकेशन है उसको देखेंगे कि आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है। जब वो सबमिट करेंगे तो फिर वो आपको असेस करेंगे। अगर वो समझते हैं कि आप क्वालिफाई होते हैं फिर आपको वो सर्टिफिकेट देंगे। वो सर्टिफिकेट आप ले जाएं एम्बेसी के पास। और दूसरी बात ये है कि आपका जो मेंटेनेंस है, ये जो आप यहाँ पे जो फ़ीस है ये भी आपने शो करना है कि आप जो साल का जो फ़ीस है वो भी आप दे सकते हैं।
आप मज़ीद वो वेबसाइट हैं आप वहाँ पर जा सकते हैं। तो आपका जो फ़ीस है वो भी देनी पड़ती है, वो शो करना पड़ता है एम्बेसी के जो एप्लीकेशन डालेंगे। वो आपका जो क्या नाम है जो ख़ुद को रखने के लिए 1 साल के लिए, क्योंकि आप ज़ाहिर बात है कि यहाँ पे खाना वगैरह ये आपकी जो रहाइश है उसको भी पूरा करना पड़ता है, वो भी आपने शो करना, आपके जो बैंक स्टेटमेंट्स हैं वो भी शो करना पड़ता है। मुख्तसर मैं आपको बताता हूँ कि क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। कि अगर आप लंदन के अंदर आप पढ़ रहे हैं तो आपको 800 पाउंड शो करना पड़ता है 9 महीने के लिए, कि आपके पास 800 पाउंड है 9 महीने के लिए, प्लस आपने 1 साल का जो 9 महीने का जो पहले साल का जो कोर्स की फ़ीस है वो भी आपको शो करना कि आप उसको दे सकते हैं। और 9 महीने का जो लिविंग कास्ट है वो तकरीबन 800 पाउंड है। अगर आप लंदन से बाहर रह रहे हैं तो आपको ये शो करना पड़ता है कि 9 महीने के लिए जो 600 पाउंड है वो आपने शो करना है 9 महीने के लिए 600 पाउंड, और पहले साल का जो कोर्स फ़ीस है वो भी आपने शो करना है। ये अगर आप जो आप शो करें एप्लीकेशन के साथ तो होपफुली आपका वीज़ा हो जाएगा। मज़ीद आप वेबसाइट पर जा सकते हैं। दूसरी बात यह है कि जिन्होंने बताया यहाँ पे जो अपने जो 2 लेवल के जो इंग्लिश रिक्वायरमेंट्स हैं, टॉफल और आइल्स, जी आप वहाँ से भी आप कर सकते हैं। जो रिक्वायरमेंट्स है वहाँ पे आप कर सकते हैं, जो इंग्लिश कोर्स कर सकते हैं। लेकिन ये जो इंग्लिश जो आपने कोर्स पास करना है ये नॉर्मली इस B1 लेवल एंड अबव आपने ये शो करना है, इंटरमीडिएट लेवल ये आपने शो करना है। बेशक आप पाकिस्तान से कर सकते हैं, लेकिन जो यूनिवर्सिटी कॉलेज हैं वो आपको असेस करेंगे कि आपका जो इंग्लिश है वो सूटेबल के हैं कि नहीं। अगर आपकी इंग्लिश सूटेबल है तो ठीक है, वो आपको सर्टिफिकेट इशू करेंगे। अगर आपकी इंग्लिश सूटेबल नहीं है तो आप यहाँ बेशक आप यहाँ आ सकते हैं और यहाँ से आप इंग्लिश वो कोर्स कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया शकील खान साहब। हमारे साथ स्टूडियो में एक और कॉलर मौजूद है, हम उनकी तरफ चलते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन क्या पूछना चाहेंगे आप? वालेकुम अस्सलाम ډیر ضروري مننه. څو خبرې کوي کوم څه خبرې کوي؟ زه یونس د لندن نه. خاروره څه پوښتنه لري؟ ما پوښتنه دا ما لکه 2006 کې راغلی ما دې ملته لګېږي کې ما چې لکه هغه قدم هیڅ لکه ما ورکړی که نه ښه نو هغوی ما ته ویزه راکړې وه چې همدغې هغه باندې که نه صحیح سو ډسکرپشن لیف ښه اوس څو کلن یې؟ اوس تقریبا 16 نه پورته یم لکه 21 کلو ته زه رسېږم که نه ښه ویزه د 18 کلنۍ نه مخکې ختمه وه؟ و لکه 17 وم لکه ما ویزه ختمه کړې وه. ښه اوس 3 کاله وتلي انتظار کوې؟ و لکه 3 کلو نه انتظار کوم. نو بیا لکه لاس ماته هغه لګېدلی چې ما ته مثال اکسونه مثال څه ډاکومنټ لخوا نه غوښته که نه او نور سایټیانې هغه ټول ما ورته ور ولېږل. ښه هغه نه وروسته بیا لکه یو کال نه لکه ګاټ وخت وشو هغه ما ته بېرته څه هغه نه ده راکړی که نه. صحیح شوه. وکیل دې ستا؟ وکیل مې ستا ده. ښه سید تلویزیون ګورځې جواب درکوم وروره مننه. ډیره مننه وروره. د ورور ایلینګ نه زنګ راویلی دیدم هم لکه د جنرال لیګسي کیس ده. عموما لازمه ده ته دا ده ځکه چې مخکې خو د لیګسیس په جولای کې دوی بند کړل د اوړي کې، بیا دوی د اګست له اخر پر 19 اګست په اخر کې موږ د دې ټولو فیصله کوو. نو دا ظاهر خبر ده چې دوی لا فیصله نه ده کړې. نو دې چاره چې ده ته 2 اپشنه دي. یو اپشن دا ده چې د امپیل طریقه اولین اپشن به دا ته د امپیل طریقه نه خپله لاړ سي او امپیل خطولي کې دغه ریسپاند د وکیلانو لږ زر راځي. د دیو دوم که دغه نوم کوم مثبت جواب دوانه خستو بهترینه خبره ده د سی جوډیشل ریویو وکړي. معنا دا څه خبره های کورټ ته سي های کورټ ته په 3 دلایلو سره زی 3 ګراند باید دي سي ایلیګالیټي، راشنالټي اند پروسیجر اند پروپرایټي. که په دغه دریو کې تاسو کوم یو شی ویني او یعنی که پروسیجر هغه کوم پروسس دغه ډیر سلو کړی ده هغه د دولت باندې ده، نو هغه دا یو ښه دلایل راتللی چې تاسو د وکیل طریق های کورټ ته سي. دا هم په ګوره په زړه کې سي های کورټ پیسې سي دي هغه ډیر قیمتي کیسونه دي. که په لیګل ایډ باندې او که په لیګل ایډ باندې نه شخصي مصارف ته باید تاسو پام ډیری. اول ام پی، دوم اپشن سے ده های کورټ. انشاءاللہ اتمنی جواب درته راځي. बहुत शुक्रिया। हमारे साथ स्टूडियो में एक और कॉलर मौजूद है, हम उनकी तरफ चलते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन सा बोल रहे हैं, कहाँ से बोल रहे हैं? जी मैं इस्लाम से, मेरा नाम असगर जान है। क्या पूछना चाहेंगे जनाब आप? मैं पूछना चाहता हूँ भाई से रिगार्डिंग मैंने अफगानिस्तान का नेशनलिटी मुझे अफगानिस्तान केस पे मिली है। अभी मैं चेंज करना चाहता हूँ अपना प्लेस ऑफ बर्थ।
तो उसे पूछना चाहते कि ये मैं कर सकता کوم چې ته بدله پلیس اف برت وروره زما پلیس اف برت ننګرهار لیکل شوی دی بدلول غواړم نوخار ته نوخار ته ته په نوخار کې پیدا شوی او نوخار کې پیدا او کیس د اسایلم ده اسایلم زما برټیش پاسپورت هر شوی د ماشومان راغلي دي ښه صحیح ده به ګوره د هغه کې خو د ډېر لنډ هغه د اولین دا د استقلال ته پلیس اف برت بدلې ته باید هغو ته ثبوت وښیي یو صحیح شو چې نوخار کې پیدا یې او دوم دې ته دې ګوره ډېر پام وي چې که تا په اسایلم کیس کې تا ورته ویلي چې زه په جلالاباد کې پیدا شوم ننګرهار کې پیدا شوی یم د برټیش پاسپورت به کولی شي د نه واخلي دا معنا نه شو چې ته برټیش شولې او د تا هغه اوریجنل کومه هیسټري زده دوی نه خطا شوې ده دا هم در سره ایستلی شي دغو شیانو ته د پام وي نور ستاسې پلیس اف برث چینجول هېڅ کوم مسایل نشته هغه برث سرټیفیکټ یا د کلي کې هغلته چې کوم د دوی کوم سیستم د تاسې د پیدایښت یا شناختي کارډ یا هر کوم هغه په نوخار کې تاسې ته درکړي زه نه پوهېږم چې د افغانستان کې پاکستان نو دغه ثبوت مطابق باندې ته کولی شي هغه ډیکلیر کوي یو ډیکلریشن اخلي چې دا تا پلیس اف برث سرټیفیکټ جوړوی شم پاکستان نه که نه خو دا نه وایم چې زه پاکستانی یم خو زه افغانی یم خو پاکستان کې پیدا شوی یم نه هغه کوم مسایل نه دي چې تا ولې امیګریشن ته دغه ویلي بیا کوم هېڅ خبره نه ده بیا هغه ایوریس چې دا هغه ته کولی شي هغه جوړه کړي که ما ته نه دي ویلي مخکې مې نه دي ویلي بیا څه نه دي بیا تا کیس باندې لږ حتما ته بیا هم غور پرې وکړه بیا سوچ پرې وکړه وکیل سره خبرې وکړه او انیشل وکیل سره کیس دی ور وګوره چې بیا دا مسله جنجال درته جوړي ښه سوچ سره وکړه صحیح شو ډېره مننه کال کولو ډېر مننه हमारे साथ प्रोग्राम में एक और कॉलर हैं हम उनकी तरफ चलते हैं और उनसे बात करते हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम जी कौन सा बोल रहे हैं कहाँ से बोल रहे हैं जी मैं अमजद बात कर रहा हूँ ब्रेंटफोर्ड से जी अमजद क्या पूछना चाहेंगे आप जी मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मुझे लेगेसी के अंदर इस मार्च में इंडेफिनिट लीव टू रिमेन मिली थी फैमिली के साथ जी जी तो मैं सिटीजनशिप के हवाले से पूछना चाहता हूँ कि आया कि मैं नेक्स्ट मार्च में अपनी सिटीजनशिप को अप्लाई कर सकता हूँ तो आप प्लीज आपको जो फर्स्ट टाइम पे जो स्टे मिली थी उसका कितना टाइम था लेगेसी में मुझे अच्छा लेगेसी में कितने क्या ड्यूरेशन थी इंडेफिनिट लीव मिला आपको इंडेफिनिट लीव मिला ड्यूरेशन मेरी यहाँ पे मैं 2002 से था 2002 से थे और फिर आपको इंडेफिनिट लीव मिली है कब फैमिली थी मेरे साथ वाइफ थी और मेरे 4 बच्चे हैं इधर जी जी तो मुझे मार्च इसी ईयर में ना मार्च में इसी साल मार्च में आपको मिला है जी इनको इसी साल मार्च में मिला है शकील साहब ये कब अप्लाई कर सकते हैं जी आपको इनका जो रूल है वो ये है कि अगर आप मार्च को मिला इंडेफिनिट स्टे लेकिन जब आपने लेगेसी के लिए अप्लाई किया था तो उस दौरान वो आप टाइम ले सकते हैं आपने ये शो करना है कि आप यहाँ से 5 साल इस मुल्क में रह रहे हैं ठीक है लेकिन उस वक्त वो काउंट करते हैं जहां आप लीगली यहाँ पे रह रहे हैं जब आपने एप्लीकेशन डाला था लेगेसी के लिए वो आप वो जो वक्त है उसको आप वो अंदर कर लें जब आपको लेगेसी मिला था इंडेफिनिट स्टे उस वक्त तक अगर आप 5 साल बनते हैं तो फिर आप नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं बहुत शुक्रिया शकील साहब एक और कॉलर हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हम उनकी तरफ चलते हैं हेलो अस्सलाम वालेकुम जी कौन सा बोल रहे हैं कहाँ से बोल रहे हैं जी عبدالله خبرې کوم ښه عبدالله څه پوښتنه لرئ تاسو څه تپوس کول غواړئ زه دا پوښتنه لرم زما یو کزن راغلی ښه 2008 کې او هغه پولیس یې ځان ورکړی هغې نه بعد هغه د پولیس نه لکه راوتښتېده بل خوا لاړو د هغې ټول فیملي دلته دی مور یې ورور یې ورندار ماشومان هغه اسایلم اپلای وکړي نو هغې لپاره څه چانس شته د تاسو ویلي د هغه مور او ورندار ټول دلته دي مور یې ورور یې مشر ورور یې ورندار ماشومان ټول دلته دي ایلیګل دي که لیګل دي ایلیګل ټول سره برټش پاسپورټ دی څو کلن ده د هلک خپله دی 15 کلن 15 هلته په افغانستان کې دوی هغه لري ممبرز د فیملي هغلته څوک شته څوک یې پاتې دي نه هلته څوک نشته ښه صحیح ده تلویزیون ګوره زه انشاءالله زه جواب درکوم د دې دوه طریقې د اکثرت د عموما د افغانانو کیسو کې مسایل دغه دي چې دوی اول راسي بیا سیستم اپسکانډ کوي دوی ته اکامډیشن ورکړي اکامډیشن نه دوی وروسته لاړ سي یا پرېږدي ذاتي امضا ټول شیان پرېږدي دا بریچ د امیګریشن رولز کې دي که نه نو د دې نه وروسته چاره چې دی دی خو په 2008 کې راغلی دی باید فرش کلیم وکړي فرش کلیم چې وکړي هغه څو اول خو د دی باید د خپل د اسایلم کیس کې غټ انټرویو ورکړي ښه ترخه د هغه مطابق باندې ثبوت پیدا کړي غټ انټرویو نه یې ورکړي دی د وکیل ځان ته ونیسي انټرویو د دایر کړي او هغه د ثبوت مطابق باندې انټرویو کولی شي درته ارینج شي دومه خبر د آرټیکل 8 اتمه ماده د یورپین کنونشن آن هیومن رایټ
دیغه مطابق لاندې تاسو هم کولای شئ کیس په مخ بوځي که افغانستان کې د څوک نه لري چون چې د 25 کلن او د افغانستان ته ولېږي هم دومره دوی وايي دومره سیریس بریچ اف هیومن رایټس نه دي نو دوی چې کله ممبرز د فامیلی دي اتمه ماده چې ده د فامیلی رایټس دي نو دوی وايي دغه بریچ په دې نشي کېدلی ځکه چې ایمیډیټ ممبرز اف فامیلی هغه ایمیډیټ دوی په هغه کې کلاس کې چې مثلا د چا یا ښځه یا خاوند یا واړه کوم زامني او یا کوم د عمر نه زیات کسان چې دوی به خیال ته د کتلو نه څوک ونه لري سین مثلا گزارای الته نه کی د خو ځان ته 50 کلن الک د بیا هم مرتوي ستاسي لارس خپل منګ ته خو هغه په هر صورت د فامیل څه ده هغه د میټیګیشن لکه یو ګټه یو ګټه ورته کولای شي د کیس کې هغه د ټولو سره یو ځای کې फ्रेश क्लेम दी कि वकील सर खबर की इंशाल्लाह। रवाना बहुत शुक्रिया। एक और कॉल मौजूद है हमारे साथ स्टूडियो में, हम उनकी तरफ चलते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम चालत څنګه چاله جوړ تکړه الله فضل دې خیر کړ دې څو خبره کوي زه عبدل خبرې کوم خا عبد الله څه پوښتنه اساسا پوښتنه مې دا ده کنه زما دلته یو نیم کال وشو کنه نو ما ځان ور کړی دا نو بیا ما چې ځان ور کړل نو ما غوتی متي وروتي انګری کی کنه ها نو چې غوتی مې وروتل نو غوتی کوم ځای وته غوتی مې دی انګری کی وروتي دي ها نو غوتی مې انګری په ما د دوی کیس می مضبوطه او په لاسم مزور یم یو سیبل یم کنه نو بس نو ما تر توی تاب نه عمل ته واړو یو نیم کال کېږي چې شواج 14 میاشتې بګیږي چې زه نه را تخیدل یم او نه را پټ شوم او نو دې تاسو خیال چې زه اوس بیا په ورشم زما به چې شو عمل وغوړی او کنه سید تلویزیون ګوره زی جواب درکوم ان شاء الله دغه وکیل راو د وکیل سره تماس کو وکیل نه لري ځان ته وکیل نسی د دا رقم کې سو خو سي کوم چې د دې ګوت راوځي خصوصا اروپאי ملکو کې دیغه کده څومره بهتره اسالم کیسي هغه کیس باندې زغور نه کیږي هغه څنګه ته گدي هغه د دې کوم میوچوال اګریمنټس د دغه ملک سره هغه ملک ته د نو په شپږ میاشت کې بیرته لیږي ک د دې جریان د شپږ میاشت کې ته ونه لیږلې بیا دغه بل چاره ده چې تاسو 14 میاشت کې تو تر خبر نه تو دا باید استیب ضمانت پرې کتاب باید وکیل سره وکیل طریقه باید د دې سره په تماس کې وي نو حتما به دې فیصله کړي ته د وکیل سره خبرې وکړه هغه د سره تماس کې ځکه جریان که هغه ما هنګری ته غوښتل ویل چې بیرته مکتراسي بیا مشکلات درته بیا باید الته لاړ شي او که غو نه غوښتل بیا دغه نو وروسته د دوی د تاپ کیس باندې دلته غور کې دغه ایکسپلینیشن بور کیس ته ولې الته ګوتی ورکړی ته مجبور وي د قاچاق بر سره خبره شي ونه ډیر مننه। एक और कॉल मौजूद है